बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक न्यूज पाकिस्तान का एक सैटेलाइट टीवी न्यूज चैनल है। वहां पर खबर चलती है अलविदा हामिद मीर, ये उनके डिजिटल सोशल मीडिया पर खबर आती है, बहुत ज्यादा तवज्जो का मरकज बनती है। अब चक्कर क्या है, अलविदा हामिद मीर सवाली निशान लगाकर ये क्यों कहा जा रहा है? असल वजह यह है कि ये सीनियर सहाफी हैं इमरान शफकत साहब। इन्होंने अपने वीलॉग में जिक्र किया कि हामिद मीर साहब की भी छुट्टी हो रही है, उनको भी ऑफर किया जा रहा है, हत्ता कि शहजाद इकबाल का भी उन्होंने नाम ले दिया, क्योंकि अभी हाल ही में आपने देखा हबीब अकरम साहब हैं और इसी तरह जमील साहब हैं, खालिद जमील साहब, ये सब सीनियर सहाफी हैं। और नौजवानों में अकबर बाजवा है, एक लंबी फहरिस्त है, वो फहरिस्त भी बड़ी चल रही है। इससे पहले आरफीन भट्टी और अभी हाल ही में पारस जहांजेब साहिबा, उनको भी ऑफर किया गया। उससे पहले समीना पाशा साहिबा को। यानी खवातीन मर्द कोई तखसीस नहीं है, बस सबको उड़ा दो, इनको ऑफर किया जा रहा है, जुबाबंदी की जा रही है। तो हुआ यह कि इमरान शफकत साहब ने ये खबर दी, तो इस पर हामिद मीर साहब ने जवाब दिया इमरान शफकत साहब को और कहा, प्यारे भाई, मुझे पहली दफा 1994 में नौकरी से निकलवाया गया, पहली दफा 2007 में टीवी से ऑफर किया गया। यानी पहली दफा नौकरी से कब निकलवाया गया? 1994 में। टीवी से कब ऑफर किया गया? पहली दफा 2007 में। फिर बहुत दफा हो चुका, लेकिन पहली दफा का वो बता रहे हैं। पहली दफा 2012 में गाड़ी के नीचे बम लगाया गया, 2014 में गोलियां मारी गई, कत्ल और अगवा के अलावा तौहीन रिसालत के झूठे मुकदमात भी बनवाए गए। यानी इन पर कत्ल का मुकदमा भी बना, अगवा का मुकदमा भी बना, तौहीन रिसालत के झूठे मुकदमात भी बनवाए गए। किसी ने दोबारा शौक पूरा करना है तो फिर कर ले। बताना चाह रहे हैं कि मैं इससे टूटने वाला नहीं, और वो वाकई नहीं टूट रहे, वाकई नहीं झुक रहे। उसकी मिसाल मैं दूंगा, लेकिन पहले सुनिए कि इमरान शफकत साहब ने क्या खबर दी थी। एक इतला ये भी है कि हामिद मीर साहब और क्या नाम, शहजाद इकबाल साहब, ये भी जो है वो इस पाबंदी इनके ऊपर भी लगेगी, ऑफर वो किए जाएंगे। तो क्या इस ऐसे इकदाम को सपोर्ट किया जा सकता है? मोटी अच्छा, अब वो कह रहे हैं कि इतला ये भी है कि दोनों ही, यानी हामिद भी और उसके बाद शहजाद इकबाल, इनकी भी बारी आनी है। रसूली बात है कि नहीं किया जा सकता। सिंपल। इससे क्या मतलूबा नताइज हासिल हो सकते हैं? क्या इस तरह की आवाजें दबाने से जमहूरियत की खिदमत हो सकती है? जवाब है कि नहीं हो सकती। तो कह रहे कि इससे क्या फर्क पड़ेगा, इनको निकालने से कोई खिदमत करेंगे आप जमहूरियत की? कुछ करेंगे? नहीं कर सकते। ये इमरान शफकत साहब भी कह रहे हैं। बहरहाल अब करने वाले जो हैं वो तो फिर करते हैं, कर गुजरते हैं, वो कौन सा बाज आते हैं। जिस तरह मैंने अर्ज किया कि हामिद मीर साहब फिर भी बाज नहीं आ रहे। मिसाल के तौर पर उनकी हालिया ट्वीट्स देखिए आप। ये बलूचिस्तान के तालीमी याफ्ता नौजवान हैं जिन्होंने 2 साल पहले टीचर की सरकारी असामियों के लिए इम्तिहान दिया और कामयाब हुए, लेकिन इन्हें नौकरी ना दी गई। आला अदालतों ने इनके हक में फैसला दिया, लेकिन इंसाफ ना मिला तो इन्होंने एहतजाज किया। आज इन्हें कोयटा प्रेस क्लब के अंदर से गिरफ्तार कर लिया गया। प्रेस क्लब भी महफूज नहीं रहे। जब पार्लियामेंट महफूज नहीं है, चादर चार दीवारी महफूज नहीं, घर महफूज नहीं, औरतें बच्चे महफूज नहीं, तो फिर प्रेस क्लब की बारी तो आनी ही थी। ये वीडियो भी शेयर किया कह रहे हैं हम बिल्कुल नहीं डरेंगे, बिल्कुल घबराएंगे, एहतजाज जारी है। अच्छा, अब बात यह है कि इस मुल्क में एहतजाज जुर्म बना दिया गया है। तहरीके इंसाफ तो बिल्कुल ही दहशतगर्द समझिए ना, वो तो बात ही कुछ और है। लेकिन कोई भी एहतजाज करेगा तो अब उसकी एहतजाज की इजाजत नहीं है, पुलिस भेजी जाएगी और उन लोगों को उठा लिया जाएगा। हामिद मीर साहब ने इसी हवाले से लिखा है, रमजान मुबारक का ऐसा आगाज कभी का आपने देखा? बलूचिस्तान हुकूमत ने अपने हक के लिए आवाज उठाने के लिए कोयटा प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आने वाले टीचर्स को प्रेस क्लब के अंदर घुसकर गिरफ्तार कर लिया। आज रमजान से एक दिन कबल यह पैगाम दिया गया कि अब कोई प्रेस क्लब भी महफूज नहीं रहेगा। तो ना कोई प्रेस क्लब महफूज है, ना प्रेस से जुड़ा कोई शख्स महफूज है, कोई साफी महफूज नहीं है, कोई नहीं बचेगा, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। ये पैगाम दिया जा रहा है बकौल हामिद मीर साहब के। तो हामिद मीर साहब वाकई वो जिस तरह कह रहे हैं, जी मुझे कई दफा ऑफर किया गया, कई दफा ये कहा गया, अब भी कर लें। अब हामिद मीर साहब के साथ साथ आप देखिए एक फहरिस्त अब ये सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर वायरल है, जिसमें कई सहाफियों की तस्वीर हैं, उनके नाम हैं, और ये मुसलसल अब गर्दिश कर रही हैं। इनमें पाकिस्तान के नामवर लोग हैं जिनको खामोश करवा दिया गया, इनको ऑफर कर दिया गया। इनमें जनाब अरशद शरीफ हैं, शहीद हैं, जिनके साथ ये हरकत की गई थी, इमरान रियाज खान, मुईद पीरजादा, आफ्ताब इकबाल, और या मकबूल जान, हारून रशीद साहब, ये शाहिद असलम हैं, वजात खान, बैरिस्टर एहतशाम, समी इब्राहिम साहब, आरिफ उम्मीद भट्टी साहब, साबिर शाकिर, कुछ वो हैं जिनको मुल्क छोड़ना पड़ गया, बाकी ज़्यादातर तो अभी भी यहाँ हैं और मुश्किलात बर्दाश्त कर रहे हैं।
سعد رسول, جمیل فاروقی, زبیر علی خان, سمینہ پاشا, صدیق جان, مجھ ناچیز کا بھی اس فہرست میں نام ہے, اسامہ غازی, اور پھر مظہر برلاس, نجم الحسن باجوہ, ہرمیت سنگھ, اسماعیل قاسم, مغیث علی رپورٹر ہیں, شاکر روان رپورٹر ہیں, کاشف علی باسی صاحب, پارس جہاں زیب صاحبہ, خالد جمیل, حبیب اکرم, اکبر باجوہ. تو یہ فہرست طویل ہوتی چلی جا رہی ہے. ابھی اور بہت سے لوگ ہیں رپورٹرز میں ہیں, صحافیوں میں ہیں, جن کی زبان بندی کی جا رہی ہے, اور یہ چیز بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ دیکھیں کہ یہ دیگر صحافیوں میں خواتین بھی ہیں, نہ ان کو جناب کوئی چینل لے سکتا ہے, اجازت نہیں ہے, ان کو نکال دیا جاتا ہے, ان کی زبان بندی کی گئی ہے. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب اس طرح سے ان کی تصاویر یہ وائرل ہو رہی ہیں کہ کوئی بھی نہیں بچے گا, کسی کو اجازت نہیں ہوگی کہ آپ کوئی تنقید کر سکیں, کوئی صحافت کر سکیں. اب یہ نہیں ہو سکتا اس ملک میں, احتجاج بھی نہیں ہو سکتا, صحافت بھی نہیں ہو سکتی, سب کو بند کر دیا جائے گا. اسی میں پارس صاحبہ کا ایک کلپ بڑا وائرل ہو رہا ہے. ان کو پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ آپ کی باری آ گئی ہے, اور یہ جناب پارس جہاں زیب کو بھی انتباہ کیا گیا کہ آپ آف ایئر ہونے والی ہیں, تو اس پر پارس نے جواب دے دیا تھا, لیکن اس کے بعد ان کو آف ایئر کر دیا. میرے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ آپ کو محتاط ہونے کی ضرورت ہے. کیوں؟ آپ کے اوپر بھی بڑے نظریں ہیں, آپ محتاط رہیے. بس میں یہ کہوں گا, میرے پاس بھی چڑیے ہوتے ہیں. ایک ہمارا جو صحافی اس کا ایک چڑیا ہے, میرے پاس 2 چڑیے ہیں. مجھے جیسی فیلنگ ہے, گٹس فیلنگ ہے, آپ جلدی آف ایئر ہونے والی ہے, کیونکہ آپ بولتی بہت ہیں. آپ نے بس ایک بات, آپ بولتی بہت ہیں, اس لیے آپ آف ایئر ہونے والی ہیں. یہ ہے جی جو بس اللہ ساتھ ہونا چاہیے, باقی معاملات ہینڈل ہو جاتے ہیں. کام آپ نے اپنا ایمانداری سے کرنا ہے قبول صاحب. نہیں جی, نبی قبول صاحب نے ان کو پہلے ہی بتا دیا تھا, یہ پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں کہ ہونے والا ہے, اور اس کے بعد ان کے ہو گیا. لیکن ان کا جذبہ آپ نے دیکھ لیا. عزت اور ذلت دینے والی اللہ کی ذات ہے, عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو اسی سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صحافی کس طرح ڈٹے ہوئے ہیں, اور حامد میر صاحب بھی ان میں شامل ہیں, بلکہ وہ صف اول کے صحافی ہیں, سینئر موسٹ ہیں. اور ابھی یہ بھی ہوا کہ اپوزیشن الائنس کی جب میٹنگ ہو رہی تھی, وہ ہوٹل بند کیا جا رہا تھا, وہاں بھی حامد میر صاحب پہنچے تھے. باقی جو حکومت اس کام میں لگی ہے کہ صحافیوں کی آواز بند کرو, ان کو نہیں بولنے دینا, وہی حکومت اور بھی کچھ کاموں میں لگی ہوئی ہے. مثال کے طور پر سینٹر اینڈ پنجاب رو ڈیپنز اوور پولیو ڈیٹیکشن, کہ اب کہ جی پولیو کیوں پھیل رہا ہے, کیا پھیل رہا ہے. اس میں پنجاب حکومت وفاق آمنے سامنے آ گئے ہیں, یعنی چچا بتیجی کی حکومت آمنے سامنے آ گئی, ان کے ڈپارٹمنٹ سامنے آ گئے. اس پر بھی حامد میر صاحب نے لکھا ہے, انسٹیڈ آف فائٹنگ اینڈ ڈسپیوٹنگ دا کلیمز آف ایچ ادر, سینٹر اینڈ پنجاب مسٹ فائٹ پولیو جوائنٹلی. بجائے اس کے کہ آپس میں لڑیں, یہ وفاقی حکومت, پنجاب حکومت, ان کو چاہیے کہ پولیو کے خاتمے کے لیے کام کرے. نہیں, وہ صحافت کے خاتمے کے لیے کام کر رہے ہیں. ادھر سے فرصت ملے تو وہ کسی اور کے بیماری کے خاتمے کے لیے کام کریں گے. ان کو لگتا ہے صحافت اصل خطرہ ہے, صحافت کو ختم کرنا ہے اس ملک سے, صحافیوں کا خاتمہ ہونا چاہیے, وہ کہیں نظر نہ آ جائے, کوئی بات نہ کر دیں. یہ حامد میر صاحب کی ایک اور ٹویٹ, جو ری ٹویٹ انہوں نے کیا ذوالفقار علی بھٹو کو, جس میں وہ کہہ رہے ہیں there is a media blackout on the hundreds, and I really mean hundreds of marches happening weekly against the government's proposed 6 canals. We are fighting for our lives. The people are showing their might. Do not ignore them. If you do, they will show up at your doorstep. کہہ رہے جی یہ کچھ 6 نہریں نکالنے کی بات حکومت نے کی ہے, تو اس پر لوگ احتجاج کر رہے ہیں, سینکڑوں مارچز ہو رہے ہیں, اور میں واقعی آپ کو بتا رہا ہوں سینکڑوں ہو رہے ہیں, تو ان کو اگنور نہ کریں. یہ ذوالفقار علی بھٹو انسانی حقوق کے لیے بھی بات کرتے ہیں, اور دیگر بھی. یہ ان کے پوتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے, اور مرتضیٰ بھٹو جو بے نظیر کے بھائی تھے, ان کے بیٹے ہیں. یہ وہاں پر کافی زیادہ انوائرمنٹ کے حوالے سے سندھ میں اور انسانی حقوق کے حوالے سے کافی بات کرتے رہتے ہیں. ان کو حامد میر صاحب نے ری ٹویٹ کیا ہے. تو یہ ہے جی داستان, یہ ہے کہانی کہ کیوں کہا جا رہا ہے الوداع حامد میر, اور پھر یہ کہ جی کیا واقعی ایسا ہونے جا رہا ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ حامد میر صاحب اس لائن میں ہے. خود انہوں نے اظہار کر دیا ہے کہ اس دفعہ میں نام لوں گا. وہ کہہ چکے ہیں کہ کہا جا رہا ہے, دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ اس کو آف ایئر کرو, اس کو ہم یوٹیوبر بنا دیں گے. یوٹیوبر تو ایک سمجھ لینے کی گالی ہے. یہ انہوں نے اسد طور سے بات کرتے کہا. تو انہوں نے کہا کہ اب تو مجھ سے لوگ معافیا مانگتے ہیں, جنہوں نے پہلے آفر کروایا تھا. میں ان کا نام تو نہیں لوں گا, لیکن جو اب لوگ یہ کام کر رہے ہیں, دھمکیاں دے رہے ہیں, جو کچھ کر رہے ہیں, ایک ایک کو میں بے نقاب کروں گا, یہ میرا وعدہ ہے. تو حامد میر صاحب ڈٹے ہوئے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.